बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। एक ताज़ा खबर के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत है। इमरान खान के हवाले से एक बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट ने ले लिया है और वो बड़ा फैसला इमरान खान पे तौहीन अदालत केस के हवाले से है। तौहीन अदालत केस अब सुप्रीम कोर्ट में डिस्कस होगा, लेकिन इमरान खान साहब अभी तो तौहीन अदालत केस से छुटकारा पाया था, अब कौन सा तौहीन अदालत केस खड़ा हो गया, तो मैं आपको यहां पे बताना चाहता हूं। बिल्कुल इमरान खान के खिलाफ एक तौहीन अदालत का मजीद केस खड़ा हो गया। इस केस की क्या डिटेल्स है इस व्लॉग में आपको बताऊंगा, और साथ आपको यह भी बताऊंगा कि तहरीके इंसाफ की वो कौन सी रुकन है जिनको स्पीकर कौमी असम्बली ने अपने चैम्बर में बुलाया और फिर क्या गुफ्तगू हुई। उसके बाद उस रुकन ने तहरीके इंसाफ की सोशल मीडिया पे क्या बातचीत की वो भी आपको बताऊंगा। एमक्यूएम ने शिकवा किया कि अगर वो जो है हुकूमत के साथ हैं तो वो खुश नहीं है इससे, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के साथ है। और उसके बाद आज शहबाज शरीफ ने उनके साथ मुलाकात की। इस मुलाकात में क्या कुछ हुआ और इस मुलाकात में उनको सेटिस्फाई करने के लिए क्या कुछ किया गया, ये भी आपके सामने मैं रखूंगा। और आखिर में नेटफ्लिक्स की वो वीडियो, वो डॉक्यूमेंट्री जिसका चर्चा है बिहाइंड द क्लोज डोर, उस डॉक्यूमेंट्री में क्या है, क्यों शरीफ खानदान उस डॉक्यूमेंट्री से भाग रहा है, ये आपके सामने रखेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान खान पे तौहीन अदालत केस की। इमरान खान पे एक और तौहीन अदालत केस लगने जा रहा है और तौहीन अदालत की इस केस की कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होगी। 5 रुकनी बेंच तरतीब दे दिया गया है। इस 5 रुकनी बेंच की सरबराही खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान करेंगे, जस्टिस उमर अता बंदयाल। ये किसकी दरखास्त थी? ये वजारत दाखिला की जानिब से एक दरखास्त आई थी और अब इस दरखास्त में क्या कुछ कहा गया है, मतलब क्यों हो रही है ये तौहीन अदालत की कार्रवाई, ये मैं आपको बताता हूं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, इस बेंच में जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस एजाजुल एहसन, इसके साथ जस्टिस याहिया अफरीदी और साथ में जस्टिस याहिया अफरीदी के साथ जो है वो जस्टिस सज्जाद अली शाह जो है। 5 रुकनी ये लार्जर बेंच इसकी समाअत करेगा और इस केस की समाअत में नाजरीन लॉन्ग मार्च से मुतल्लिक अहम फैसला लिया जाएगा। इस केस की समाअत में लॉन्ग मार्च से मुतल्लिक अहम फैसला किस तरह से लिया जाएगा, क्योंकि वजारत दाखिला की जो बेसिकली दरखास्त है उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इमरान खान को हर सूरत हमने रोकना है, क्योंकि इमरान खान इस्लामाबाद पर अटैक करने वाले हैं और आपने एक फैसला दिया था इस हवाले से। इमरान खान साहब को कहें कि उस फैसले की पाबंदी करें और तौहीन अदालत केस में इसमें कार्रवाई की जाए, क्योंकि इमरान खान इस्लामाबाद को सीज करना चाहते हैं, इस्लामाबाद का जो नक्शा है वो तब्दील करना चाहते हैं और इमरान खान आते ही यहाँ पे इंतशार फैला देंगे। ये तमाम बातें इस दरखास्त में लिखी गई हैं। इस दरखास्त का मौक़िफ़ लॉन्ग मार्च को रुकवाना है। क्या सुप्रीम कोर्ट लॉन्ग मार्च को रुकवा सकेगी? इस तौहीन अदालत केस में क्या होगा, मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री बता देता हूँ कि कौन सा फैसला आया था जिसके खिलाफ ये तौहीन अदालत में आए। एग्जैक्टली जब इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च कर रहे थे तो तहरीके इंसाफ के हवाले से एक फैसला आया था और वो फैसला जस्टिस एजाजुल एहसन ने हेड किया था। बेंच 3 रुकनी बेंच का था। उस बेंच में फैसला ये किया गया था कि इमरान खान साहब आएंगे, एक जगह पे अपना जलसा और प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराएंगे और उसके बाद वहीं पे बेशक बैठना चाहे बैठ जाएं, लेकिन चले जाएं। हॉकी ग्राउंड H9 का जो है वहां के करीब उनको जगह दी गई थी और कहा गया था आप इससे आगे अगर डी चौक आएंगे तो तौहीन अदालत होगी। इमरान खान साहब लेकिन डी चौक तक आए थे। जब आपको पता है कि 25 मई को या अप्रैल 25 तारीख को जो ये मार्च हुआ था उसमें अब कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब दोबारा डी चौक का रुख कर रहे हैं, तो लिहाजा वजारत दाखिला कह रही है कि आप इन्हें रोकें। क्या सुप्रीम कोर्ट रोकेगी? तौहीन अदालत केस में इमरान खान को बाउंड करके हाथ पैर बांध के क्या रोका जाएगा? इस पर तो मैं कमेंट राइट नाउ नहीं कर सकता, क्योंकि जैसे ये केस शुरू होगा हम आपको इतलात जरूर देंगे। 20 अक्टूबर को ये केस समाअत के लिए फिक्स कर दिया गया है और 20 अक्टूबर को इसकी समाअत होगी। 5 रुकनी लार्जर बेंच के करने का मतलब ये है कि ये केस इंपॉर्टेंट है और इस इंपॉर्टेंट केस में जो है अब ये देखना है कि तौहीन अदालत केस में क्या इमरान खान साहब पे कोई चार्ज तो नहीं फ्रेम कर दिया जाता, जैसा जस्टिस अतहर मिनल्लाह कह रहे थे कि चार्ज फ्रेम करें, बाद में इमरान खान ने माफी मांगी। ये टैक्टिक्स है वजारत दाखिला की जानिब से इमरान खान को रोकने की। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है। क्या सुप्रीम कोर्ट इसमें फरीक बनेगी? बिकॉज सुप्रीम कोर्ट कहती है कि
ہمیں سیاسی لانڈری نہ بنائیں، یعنی اپنا گند ہمارے سپریم کورٹ آ کے نہ صاف کریں. ہم کوئی واشنگ مشین نہیں ہے کہ آپ کے گندے کیسز یہاں پہ سیاسی کیسز آئیں اور ہم ان کے فیصلے کراتے رہیں. سپریم کورٹ ان چیزوں سے بھاگتی ہے، لیکن کیا سپریم کورٹ جو ہے اس میں اپنا کردار ادا کرے گی؟ یعنی کہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. دوسری چیز میں نے جو آپ کو خبر دینی ہے وہ ہے ایم کیو ایم کے وسیم اختر صاحب نے شاہ زیب خان زادہ کے شو میں کہا تھا کہ ہم جو ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی یہ جو متحدہ حکومت ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ہے، اس سے زیادہ خوش نہیں ہے اور ہم نے غلطی کی ان کے ساتھ ان کے ساتھ جو ہے وہ اشتراک کر کے. تو اس کے بعد جو ہے آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ان دونوں کو بلا لیا. ان دونوں کو بلانے کا مقصد یہ تھا، وسیم اختر تھے اس میں، خالد مقبول صدیقی تھے، فیصل سبزواری تھے. بلانے کا مقصد یہ تھا ان کو تحفظات دور کیے جائیں. کیا تحفظات دور کیے گئے؟ نہیں کیے گئے. تحفظات بالکل دور کر دیے گئے. 2 وزارتوں کی آفر کر دی گئی. کہا گیا کہ یار آپ چپ رہیں، معاملہ ہم آپ کا سلجھا دیتے ہیں. اور یہ جو بڑے انقلابی بن کے شاہ زیب خان زادہ کے شو میں باتیں کر رہے تھے وسیم اختر صاحب، وہ سارا انقلاب صرف بلیک میلنگ کے حد تک رہا، اور بلیک میلنگ کے بعد وہ سارا انقلاب بھی ختم ہو گیا. عوام کی جو کیئر ہے وہ بھی ختم ہو گئی، کیونکہ یہ عہدے مراتیں لینے کے لیے تو یہ تمام چیزیں کرتے ہیں اور وہ ان کو مل گئے. شہباز شریف بھی خوب جانتے ہیں کہ ان کو کیسے ڈیل کرنا ہے. اگلی خبر ہم ڈسکس کریں گے عالیہ حمزہ کے حوالے سے. عالیہ حمزہ نے اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے تنقید کی کہ یہ جو ہیں بے دریغ پیسوں کا استعمال کر رہے ہیں. ان کی جانب سے کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں ایونٹس پہ، اور اس توہین پر اسپیکر قومی اسمبلی نے عالیہ حمزہ کو چیمبر میں بلا لیا. چیمبر میں کیوں بلایا گیا ہے کہ اس کے حوالے سے کارروائی کی جائے کہ آپ نے اسپیکر کی توہین کیا ہے. اسپیکر کو اب کرٹیسزم بھی آپ پاکستان میں کریں گے، کوئی قومی اسمبلی کا ممبر کرے گا تو وہ برداشت نہیں ہے. وجہ کیوں نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے اس کی کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے جو رولز اینڈ ریگولیشن ہے، جو ادارے، وہ اس بات پہ رضامند ہو گئے ہیں کہ کوئی بھی کسی کے خلاف بھی اگر کوئی بات کہتا ہے تو یہ ڈیموکریسی نہیں ہے، یہ ڈکٹیٹرشپ ہے. یہاں پہ اٹھا لیا جائے گا، یہاں پہ پوچھ گچھ ہوگی، یہاں پہ عدالتوں میں پیش کیا جائے. خدا را اس ملک کو یہ بننے سے بچائیں. اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف اگر کسی نے کوئی بات کی ہے، ان سے یہ ضرور پوچھا جا سکتا ہے، ثبوت دیں. ان کے خلاف ایکشن فوری طور پر ریکمینڈ نہیں کیا جا سکتا. عالیہ حمزہ کی جانب سے یہ بات کی گئی ہے اور عالیہ حمزہ کہتے ہیں کہ میں بالکل درست ہوں اور میں ان کو بتاؤں گی کہ انہوں نے کس طرح سے پیسے زیادہ لگائے. ڈاکومنٹری کی بات کرتے ہیں. بیہائنڈ دا کلوز ڈور ڈاکومنٹری نیٹ فلکس پہ آ رہی ہے اور اس ڈاکومنٹری میں شریف خاندان کی کرپشن کے حوالے سے ذکر ہے. یہ ابھی تک نیٹ فلکس کو سوالات بھیجے گئے ہیں کہ کیا یہ ریلیز ہو رہی ہے یا نہیں. اس حوالے سے نیٹ فلکس نے جوابات نہیں دیے ہیں، لیکن اس میں ارشد شریف، عمران خان، فواد چودھری، عرفان ہاشمی سمیت مختلف انٹرنیشنل جو جرنلسٹ ہیں ان کے انٹرویو کیے گئے ہیں. اور یہ ڈاکومنٹری یہ پروف کرے گی کہ شریف خاندان نے کس طرح سے پیسہ منی لانڈر کر کے فلیٹس بنائے ہیں اور کیا کچھ کیا ہے. جلد اس کا ٹریلر آ جائے گا اور ملک میں یہ بحث ہو رہی ہے کہ اس کا ٹریلر آنے کے بعد سے جو یعنی ٹریلر تو آ چکا ہے، جلد فلم آ جائے گی. ٹریلر آنے کے بعد سے کیا یہ نیٹ فلکس پر بھی، نیٹ فلکس پورا ہی نیٹ فلکس تو نہیں، پاکستانی وہاں پہ بین ہو جائے گا. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. بہرحال یہ اپڈیٹس ہمارے پاس، ہم نے سوچا آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. اگر آپ کو پسند آیا ویلاگ، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، بیل کا آئیکن ضرور دبائیے اور اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجئے. کمبر سے اجازت دیجیے، فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.